बैरिस्टर गौहर साहब. So, Mr. Speaker, thank you. And this is very sad that you would be actually making such a request for an opportunity to speak up. You are custodian of the House. You don't belong to the party. You belong to this House. The point we are taking up, you should be taking up yourself, and we would be assisting you. Article 51 mandates that the House has to be in full, including the member reserves for women and non-Muslims. Before that, the House is incomplete. Not only the House has to be in order, but the House has to be full. House has to be complete. बराए मेहरबानी इतनी गुजारिश हमने कल कर दी थी. ये पॉइंट ऑफ ऑर्डर आईन और कानून का है. हमने ये उठाया है, आपसे रूलिंग मांगी है. आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था. पंजाब के केस में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था और इलेक्शन को रोका था क्योंकि उस वक्त असेंबली में 25 मेंबरान की कमी थी. इस वक्त आपके हाउस में 23 मेंबरान की कमी है. उसमें 3 नॉन मुस्लिम्स है और 20 वुमेन है. हमारे 8 वुमेन ने आना है केपीके से, 12 वुमेन ने आना है पंजाब से. ये इस इलेक्शन कमीशन ने प्रिजर्व रखा है. बिफोर दैट टेक प्लेस, मिस्टर स्पीकर काइंडली, बिफोर दैट द हाउस इज इनकम्प्लीट. देखिए नॉर्दर्न आयरलैंड में स्पीकर का इलेक्शन मोर देन अ मंथ डिले हो गया था बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन में ये नहीं लिखा कि एग्जैक्टली द नेक्स्ट डे यू हैव टू होल्ड द इलेक्शन. हाउस मस्ट बी कंप्लीट बिफोर यू वुड प्रोसीड. कांग्रेस में स्पीकर का इलेक्शन 18 टाइम्स हुआ था. 18 टाइम्स. व्हाई? बिकॉज दे कुडंट गेट द कंसेंसस ऑन अ कैंडिडेट. इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल इशू. आपने खामखा एक रूलिंग दे दी इस बात पे जो हम कह रहे हैं कि फॉर्म 45 का बंदा यहां बैठ सकता है. अगर फॉर्म 45 का नहीं है तो वो स्ट्रेंजर है, उनके पास कोई राइट नहीं है. इनके अपने लोग उनको नहीं मानते. ये जो आपके पास ओके बांटने बैठे, इनके फैमिली मेंबर्स, इनके बच्चे भी नहीं मानते. दिल से इनके बच्चे भी एक्सेप्ट नहीं करते कि ये जीते हुए हैं. वो आपने रूलिंग उनके फेवर में दे दी कि नोटिफिकेशन बेस्ड है. क्या आईन नोटिफिकेशन बेस्ड को एक्सेप्ट करता? मैं सिर्फ रिक्वेस्ट ये कर रहे हैं हम कि आप पुट ऑन होल्ड कर दें. एवरी वोट काउंट्स इन अ डेमोक्रेसी एंड वी हैव 23 more votes, 23 more honorable members to come and take the seats in this house. We are here. You are custodian of the house. Kindly do not affiliate yourself. Do not affiliate yourself with the party. बैरिस्टर साहब, इस पे आपकी रूलिंग चाहिए. इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन के अलावा मेरे असेंबली के सेक्रेटेरिएट या मेरे पास क्या तरीका है असेस करने के who has been duly elected or not? एक सेकंड. क्या आप समझते हैं कि कभी ऐसे होता है कि स्पीकर यहाँ फॉर्म 45 जो है वो देखना शुरू कर दे मेंबरान के? कभी ऐसे हुआ है या हो सकता है? उसके लिए तो एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन है, ये उसकी ड्यूटी. आप तशरीफ रखिए, आपका पॉइंट आ गया. जी राना तनवीर हुसैन साहब. सर मैं एक स्पीकर साहब देखिए, जब आप बात करते हैं ये तो वो सुनते हैं. आपने इनको जब वो बात करते हैं तो आप सुनते नहीं. हमने बड़े बैरिस्टर साहब इसका जवाब दें. स्पीकर साहब हमने बड़े हौसले से इनको सुना. आप मेरी बात तो सुन लें. बैरिस्टर साहब इसका जवाब दीजिए. हौसला पैदा करें कि जब आप बात करते हैं तो सारा हाल सुनता है खामोशी के साथ. जब वो उस साइड से बात होती है तो आप लोग खड़े हो जाते हैं. मेरे इस तरह तो ना करें. तरीका सब एक तरीके से चलते हैं ताकि आपका व्यू पॉइंट भी आ रहा है, उनका भी आ रहा है. आप तशरीफ रखें ना सर. ये फिर मैं आपको टाइम. बैरिस्टर गौहर साहब. तो Mr. Speaker, thank you. And this is very sad that you would be actually making such a request for an opportunity to speak up. You are custodian of the House. You don't belong to the party. You belong to this House. The point we are taking up, you should be taking up yourself, and we would be assisting you. Article 51 mandates that the House has to be in full, including the member reserves for women and non-Muslims. Before that, the House is incomplete. Not only the House has to be in order, but the House has to be full. House has to be complete. बराए मेहरबानी इतनी गुजारिश हमने कल कर दी थी. ये पॉइंट ऑफ ऑर्डर आईन और कानून का है. हमने ये उठाया है, आपसे रूलिंग मांगी है.
آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ نے ڈیسیجن دیا تھا، پنجاب کے کیس میں سپریم کورٹ نے ڈیسیجن دیا تھا اور الیکشن کو روکا تھا کیونکہ اس وقت اسمبلی میں 25 ممبران کی کمی تھی. اس وقت آپ کے ہاؤس میں 23 ممبران کی کمی ہے، اس میں 3 نان مسلمز ہیں اور 20 وومن ہیں. ہمارے 8 وومن نے آنا ہے کے پی کے سے، 12 وومن نے آنا ہے پنجاب سے. یہ اس الیکشن کمیشن نے پریزرو رکھا ہے. بیفور دیٹ ٹیک پلیس مسٹر اسپیکر کائنڈلی بیفور دیٹ دا ہاؤس از انکمپلیٹ. دیکھیں ناردرن آئرلینڈ میں اسپیکر کا الیکشن مور دین اے منتھ ڈیلے ہو گیا تھا بیکاز کنسٹیٹیوشن میں یہ نہیں لکھا کہ ایگزیکٹلی دا نیکسٹ ڈے یو ہیو ٹو ہولڈ دا الیکشن. ہاؤس مسٹ بی کمپلیٹ بیفور یو وڈ پروسیڈ. کانگریس میں اسپیکر کا الیکشن 18 ٹائمز ہوا تھا. 18 ٹائمز. وائی؟ بیکاز دے couldn't get the consensus on a candidate. It's a constitutional issue. آپ نے خامخواہ ایک رولنگ دے دی اس بات پہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ فارم 45 کا بندہ یہاں بیٹھ سکتا ہے. اگر فارم 45 کا نہیں ہے تو وہ اسٹرینجر ہے، ان کے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے. ان کے اپنے لوگ ان کو نہیں مانتے. یہ جو آپ کے پاس عہدے بانٹنے بیٹھے، ان کے فیملی ممبرز، ان کے بچے بھی نہیں مانتے. دل سے ان کے بچے بھی ایکسپٹ نہیں کرتے کہ یہ جیتے ہوئے ہیں. وہ آپ نے رولنگ ان کے فیور میں دے دی کہ نوٹیفیکیشن بیسڈ ہے. کیا آئین نوٹیفیکیشن بیسڈ کو ایکسپٹ کرتا؟ میں صرف ریکویسٹ یہ کر رہے ہیں ہم کہ آپ پٹ آن ہولڈ کر دیں. ایوری ووٹ کاؤنٹس ان اے ڈیموکریسی اینڈ وی ہیو 23 more votes, 23 more honorable members to come and take the seats in this house. We are here. You are custodian of the house. Kindly do not affiliate yourself. Do not affiliate yourself with the party. बैरिस्टर साहब, اس پہ آپ کی رولنگ چاہیے. الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے علاوہ میرے اسمبلی کے سیکریٹریٹ یا میرے پاس کیا طریقہ ہے اسیس کرنے کے کہ who has been duly elected or not? ایک سیکنڈ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اسپیکر یہاں فارم 45 جو ہے وہ دیکھنا شروع کر دے ممبران کے؟ کبھی ایسے ہوا ہے یا ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے تو ایک انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن ہے، یہ اس کی ڈیوٹی. آپ تشریف رکھیے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. جی رانا تنویر حسین صاحب. سر میں ایک اسپیکر صاحب دیکھیں جب آپ بات کرتے ہیں یہ تو وہ سنتے ہیں، آپ نے ان کو جب وہ بات کرتے ہیں تو آپ سنتے نہیں. ہم نے بڑے بیرسٹر صاحب اس کا جواب دیں. اسپیکر صاحب ہم نے بڑے حوصلے سے ان کو سنا. آپ میری بات تو سن لیں. بیرسٹر صاحب اس کا جواب دیجیے حوصلہ پیدا کریں کہ جب آپ بات کرتے ہیں تو سارا حال سنتا ہے خاموشی کے ساتھ، جب وہ اس سائڈ سے بات ہوتی ہے تو آپ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. میرے اس طرح تو نہ کریں. طریقہ سب ایک طریقے سے چلتے ہیں تاکہ آپ کا ویو پوائنٹ بھی آ رہا ہے، ان کا بھی آ رہا ہے. آپ تشریف رکھیں نا سر. یہ پھر میں آپ کو